अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं और आज काफ़ी ज़्यादा भी हैं क्योंकि पहला रोज़ है हफ्ते का और काफ़ी एक्टिविटी देखी जाती है, ज़्यादा तेज़ी आती है। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। सबसे पहले आज आपको बताते हैं कि जी एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है और सनम जावेद खान जो कि बहुत दिनों से काफ़ी ब्लंटली, बड़ा बोल्डली, खुले अल्फाज में बात कर रही थी और काफ़ी अरसे से उनसे तकलीफ़ दोबारा से बढ़ गई थी। इस बात का खदशा ऑलरेडी मौजूद था कि उन्हें कोई गिरफ़्तार किया जा सकता है। तो ऐसी ही एक सूरत हाल पेश आ चुकी है। सनम जावेद को और उनके शौहर को एक साथ दोनों को कोट लखपत जेल से उठा लिया गया और बाद में उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई है। इसके ऊपर आपको तफसील बताते हैं। जी नरेंद्र मोदी साहब ने लगता है कि पूरा ट्रैक फॉलो किया है कि पाकिस्तानी किस तरह अपने लोगों को काबू करते हैं, तो वो भी वही चीज़ें कर रहे हैं। अभी इंटरेस्टिंग खबर देखने को मिली है, 16 कोई यूट्यूब चैनल्स हैं पाकिस्तानी जिनको बैन कर दिया गया है भारतीय हुकूमत की रिक्वेस्ट पर यूट्यूब इंतज़ामिया की तरफ से। और भारत में अब ये चैनल जो हैं वो नहीं ओपन हो रहे। क्या बनी इन चैनल्स के साथ और कौन से इसमें चैनल्स शामिल हैं आपको बताते हैं अभी। इसके अलावा आज एक ख़ास तौर पर बात करेंगे एहतजाजी मुजाहरे की जो लाहौर में इस वक्त जारी है और इसमें किस तरह से जो बड़ी तादाद में लोग हैं शिरकत कर रहे हैं और क्या यहाँ पर हिकमत अमली पुलिस की नज़र आ रही है, वो भी आपको बताते हैं। और ख़ास तौर पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में जो एक सेमिनार था उसके ऊपर बात करेंगे जिसमें हामिद मीर साहब ने, सलमान अकरम राजा साहब ने, माइकल कुगलमैन ने और बहुत सी आम शख्सियात ने शिरकत की। और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान में इस वक्त डेमोक्रेसी, आज़ादी इज़हार राय और जो इस वक्त अदलिया की आज़ादी की सिचुएशन है, इसके ऊपर काफ़ी तफसीली बात हुई है। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग में शामिल। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी यही बात करते हैं कि एक तरफ ये भाषण दिए जा रहे हैं और टाउट्स आके शोर मचा रहे हैं कि जनाब कौमी यकजहती चाहिए और पीटीआई वाले या बाकी जो लोग हैं उनमें सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ये आके तकसीम पैदा करते हैं। जी ये नहीं कर रहे, वो नहीं कर रहे, पीछे नहीं खड़े हो रहे, इस तरह हो रहा है, वैसे हो रहा है। तो इनका शोर शराबा जारी है। तो दूसरी तरफ आप देखिए कि हुकूमत और इनके हैंडलर्स की मुनाफिकत कैसी है कि इस टाइम पर भी कि जब आपकी जो एक बड़ी जंग इस वक्त दस्तक दे रही है आपके दरवाजे के ऊपर, वहाँ आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। मैंने कल भी आपको ये बात कही थी कि इनकी कोई प्रायोरिटी नहीं है कि इन्होंने कौमी यकजहती पैदा करनी है, वरना इनके एक्शंस जो हैं वो हमें नज़र आते। आज की सिर्फ आप बात देख लीजिए कि क्या इमरान खान साहब तक रसाई दी गई है? नहीं दी गई। उन तक आज भी कोई रसाई नहीं है। वो गिरफ्तार हैं, उनके कई लीडर्स गिरफ्तार हैं स्टिल, उनके अलावा कोई लोग अगवा हैं उनके बहुत सारे तादाद में। और फिर उसके बाद आज में एक नई इन्होंने गिरफ्तारी डाली और वो सनम जावेद की डाली है। ख़ास तौर पर पिछले कुछ दिनों से मैं नोटिस कर रही हूँ कि जो ख़वातीन हैं वो ख़ास तौर पर PMLN के, मरीम नवाज़ के, सोशल मीडिया के ओवरऑल जो ये टाउट्स हैं इनके निशाने पर हैं। और इनमें ना सिर्फ ये कि PTI की ख़वातीन बल्कि ऐसी ख़वातीन जो सहाफ़त में हैं और जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के या इस हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करती नज़र आती हैं, उनके ऊपर तनकीद करती नज़र आती हैं, वो भी इनके निशाने पर हैं। और इन सब को ये घटिया तरीन किस्म की गालम गलोच से और उन इल्ज़ामात से ऐसा लग रहा है कि खामोश करवाने की कोशिश में हैं, जो कि यकीनन ये नाकाम ही रहेंगे क्योंकि ये ख़वातीन अगर खामोश होने वाली होती तो ये यहाँ तक पहुँचती ना, ये बहुत पहले खामोश हो चुकी होती। लेकिन आजकल ख़ास तौर पर एक सोचे समझे मंसूबे के तहत लग रहा है कि इनके ऊपर बदतमीज़ी की जा रही है, दुश्मनाम तराजी की जा रही है, घटिया इल्ज़ामात का सिलसिला जारी है। और इसमें ख़ास तौर पर सनम जावेद इनके निशाने पर थी क्योंकि सनम जावेद आपको मालूम है बहुत वोकल हैं, बहुत खुले अल्फाज में बात करती हैं। और अभी पिछले 2-3 दिनों में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यूज़ भी जिसमें दिए, तो उसमें भी उन्होंने ना सिर्फ ये कि मौजूदा हुकूमत मरीम नवाज़ पे तनकीद की बल्कि बहुत सारे मामलात के ऊपर, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी तनकीद करती वो नज़र आई। अब इस सारी गुफ्तगू के बाद कुछ उनकी ट्वीट्स भी ऐसी थी जिसमें वो बज़ाहिर तंज तो कर रही हैं, यकीनी तौर पर तंज है उनकी उस ट्वीट्स में, लेकिन अल्फाज कोई इस तरह के नहीं है कि जिसके ऊपर जो है आप कहें कि जी ये कोई मुकदमा बन जाएगा या कोई इसके ऊपर आइन के ख़िलाफ़ वो बात कर रही हैं। वो यही बात करी, जाओ जाके बॉर्डर पर जाओ, वहाँ लड़ने का टाइम आ गया है, बड़े वीगो डाले, इधर शहरों में घुमा लिए, अब उधर भी लेके जाओ, तो इस टाइप की बात करिए है। तो इसमें तंज है क्योंकि ज़ाहिर है हम पिछले 2-3 सालों से ये तमाशा अपने मुल्क में देख रहे थे। तो उन्होंने
اس طنز کو یوز کرتے ہوئے یہ باتیں کی. اب یہ سارا جو ایک معاملہ تھا اس پہ اندازہ ہو رہا تھا کہ ان کا یہ بولنا جو ہے ظاہر ہے اچھا نہیں لگے گا, اور منیر فاروق صاحب نے بلکہ اپنے اس ایک ولاگ میں ان کی ٹویٹس کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا بھی کہ یہ دیکھیے یہ خباثت ہے, اور جناب ان کو کوئی رینک اینڈ فائل میں اگر پڑے گا سپاہی تو وہ تو معاف نہیں کرے گا, یہ وہ. اب اس پہ الگ سوال ہو رہے تھے کہ بھائی اس میں معاف کرنے نہ کرنے والی کیا بات ہے. وہ یہی تو بات کریں کہ بارڈر پہ جاؤ تو بارڈر پہ جانا تو سپاہی کا کام ہے, تو اس میں برا ماننے والی کون سی بات ہے. لیکن اصل میں ان کا اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ جو ایک طنز ہے ان کی گفتگو میں, تو طنز جو ہے وہ بلا وجہ تو نہیں ہے, طنز ہے تو اس کی کوئی وجہ تو ہے. تو بہرحال اس سے اندازہ یہ ہو رہا تھا کہ بظاہر جو صنم جاوید ہیں وہ اس وقت ہٹ لسٹ پر ہیں, اور اس بات کا خدشہ موجود تھا کہ ان کے خلاف دوبارہ کارروائی کی جا سکتی ہے. صنم جاوید اور ان کے شوہر عتیق ریاض نے پشاور ہائی کورٹ سے پچھلے دنوں ابھی ایک جو نئی حفاظتی ضمانت بھی لی کہ انہیں گرفتار نہ کیا جائے, اور اس کے بعد وہ کورٹ لگ پر جیل میں آتی رہتی ہیں مختلف مقدمات کی سماعتوں کے لیے. تو آج بھی اسی سلسلے میں وہ آئی ہوئی تھی, لیکن جیسے ہی وہ باہر نکلی ہیں پولیس کی گاڑی کے اندر سے انہیں نکالا گیا ہے, اور وہاں پر جو اہلکار تھیں ان کی طرف سے سننے میں آ رہا ہے کہ انہوں نے ہاتھا پائی بھی کی ہے. اس کے بعد ایک ویگو ڈالے میں ان کو بٹھا کے لے جایا گیا. بعد میں خبر یہ ملی ہے کہ 8 فروری کے احتجاج کے اوپر ان کو ایک نئے مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے. اسلام پورہ تھانے میں یہ مقدمہ درج تھا جس پر انہیں گرفتار کیا گیا ہے. اب یہ مقدمہ کیا کوئی خفیہ مقدمہ تھا جس کا پتہ نہیں تھا, جس میں حفاظتی ضمانت نہیں تھی, کیونکہ ادروائز تو وہ ضمانت پر تھیں جو انہوں نے ابھی ریسنٹ بھی لی ہے, یا یہ بعد میں اب درج کیا گیا ہے, یا اس میں ضمانت تھی اس کے باوجود انہیں گرفتار کیا گیا, اب یہ تو اللہ جانتا ہے. لیکن اگر ایسا ہے بھی کہ ان کو ضمانت کے باوجود گرفتار کیا گیا تو تب بھی یہ کوئی اتنی حیران کن بات تو ہے نہیں. آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں ویسے بھی اس وقت کون سا کوئی آئین اور قانون ایگزسٹ کر رہا ہے. تو بہرحال مقدمہ کوئی بھی ہو, وجہ صاف نظر آ رہی ہے کہ موجودہ حالات میں ان کا بولنا جو ہے وہ بھاری پڑ رہا تھا, وہ برا لگ رہا تھا, اور اسی وجہ سے انہیں گرفتار کیا گیا. ساتھ میں ان کے شوہر عتیق کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اب عتیق صاحب جو ہیں وہ تو بہرحال نہ تو کوئی انٹرویوز دے رہے تھے, اور ان کی ٹویٹس بھی میں نے کوئی ایسی خاص نہیں دیکھی, لیکن ان کو میرا خیال ہے صنم جاوید کا شوہر ہونے کی وجہ سے ہی پہلے بھی گرفتار کر لیا گیا تھا, اب بھی اسی جرم میں انہیں گرفتار کر لیا گیا. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. تو جہاں ایک طرف آپ یہ بات کرتے ہیں کہ جی قومی یکجہتی کی ضرورت ہے, جہاں آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا فوکس تو سارا بارڈر پر ہے, تو پھر یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ پھر آپ بجائے اس کے کہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کریں محبت کے ساتھ, پیار کے ساتھ, بلکہ الٹا اگر یہی آپ نے روش رکھنی ہے ڈنڈے والی, تو پھر تو لوگ تقسیم ہی رہیں گے, پھر تو لوگ اور تنقید کریں گے کہ یہی بات تو وہ کر رہی تھی, پھر وہی بات آپ ثابت بھی کر رہے ہیں. تو یہ جو چیز ہے اس کی مجھے نہیں پتا کہ یہ اسٹریٹجی کیا ہے, یہ پالیسی کیا ہے, اور اس سے حاصل کیا ہوگا. کیونکہ صنم جاوید کو اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ گرفتار کر کے اس کا ذہن بدل لیں گے, تو وہ تو آپ کو آئیڈیا ہو جانا چاہیے. جو خاتون 16 مرتبہ گرفتار ہونے کے باوجود بھی, 1.5 سال جیل میں رہنے کے باوجود, اپنے بچوں سے جدائی کاٹنے کے باوجود بھی, شدید سردی شدید گرمی میں جیل کاٹنے کے باوجود بھی اگر وہ اپنا موقف نہیں چھوڑ سکی, اور نہ اس نے اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی لچک کا مظاہرہ کیا, تو وہ اب آپ ایک دفعہ اور اسے گرفتار کر لیں گے تو وہ کیا بدل لے گی اپنا موقف؟ ہاں یہ ہے کہ کچھ دن آپ مزید اس کو گرفتار رکھ سکتے ہیں اس کی زبان چپ کروانے کے لیے, لیکن الٹیمیٹلی وہ باہر نکلے گی, وہ پھر وہی کام کرے گی. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے جو ہے وہ فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ بات نہ اس رجیم کو سمجھ آ رہی ہے اور نہ ہی نریندر مودی کو سمجھ آ رہی ہے, وہ بھی اب اسی کام پہ لگ گئے ہیں. آج یہ خبر آئی ہے کہ جی انہوں نے 16 یوٹیوب چینلز جو ہیں ان کو بند کر دیا اپنے ملک میں, جن میں بہت سارے جو پاکستان کے نیوز چینلز ہیں, بول نیوز, ARY نیوز, یہ وہ, ان سب کو ان کے جو یوٹیوب چینلز ہیں وہ بند کیے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ کچھ جو ہمارے ولاگرز ہیں پاکستانی ان کے بھی یوٹیوب چینلز بند کیے ہیں, جن میں آسمہ شرازی صاحبہ کا بھی یوٹیوب چینل بند کیا ہے, عمر چیمہ صاحب کا بھی بند کیا ہے, رفتار.com بھی بند کیا ہے. اچھا رفتار والوں سے دیکھیے دونوں کو ہی پریشانی ہے, ادھر پہلے پاکستان والوں نے ان پہ مقدمے درج کیے ہوئے ہیں, ادھر انہوں نے بند کر دیا, تو وہ بھی بند کیا ہے, اور اس طرح کچھ اور مزید 2-4 چینل شامل ہیں. تو ٹوٹل کل ملا کے کچھ 16 چینلز ہیں جو انہوں نے بند کیے ہیں. اب یہ بھی وہی ایک وجہ نظر آتی ہے کہ بھائی آواز بند کرنے سے کیا ہوگا, کیا چیزیں وہاں تک نہیں پہنچیں گی؟ اتنی بڑی آپ جمہوریت خود کو کہتے ہیں کہ جی ہم بہت بڑی جمہوریت ہیں, انڈین جو خاص طور پر گورنمنٹ ہے بڑا کلیم کرتے ہیں, تو یہ آپ کی جمہوریت ہے کہ آپ اختلافی آواز کو برداشت نہیں کر سکتے. بھئی اگر آپ اتنے ہی اپنے موقف میں سچے ہیں تو کوئی بھی مخالف آواز اگر مخالف بات کر رہا ہے تو اس کو سنیے اور اس کو جواب دیجئے, اپنا بیانیہ بنائیے, لے کے آئیے, اس کے ساتھ بیانیے کا مقابلہ کیجئے. بند کر دینا کون سا
कोई हल होता है। तो इसके ऊपर अलबत्ता मैं देख रही थी कि आसमा शिराजी साहिबा की तरफ से, उमर चीमा साहब की तरफ से और बाकी लोगों की तरफ से ट्वीट भी किए गए कि देखें जी ये जमहूरियत में ये हो रहा है और इस तरह। बात तो उनकी बिल्कुल ठीक है और इस हद तक तो बिल्कुल हम उनको कहेंगे कि उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, जायज़ है, हम उन्हें सपोर्ट भी करेंगे। लेकिन ऐसे ही मेरे दिल में ये ख्याल ज़रूर आया कि जब यहाँ पर हम जैसे यूट्यूबर्स के नौकरियाँ गई या इनके चैनल्स फायर वॉल की जद में आ गए, अब मेरा चैनल जो है वो मोबाइल डेटा से ओपन नहीं होता पाकिस्तान में, या हमारे बहुत सारे जो यूट्यूबर्स हैं उनके अकाउंट फ्रीज़ किए जा रहे हैं, तो काश उस वक्त आप लोगों ने भी इसी तरह आवाज़ उठाई होती कि जो पाकिस्तान में भी जब आज़ादी इज़हार राय पर इस तरह से स्पेसिफिकली लोगों को निशाना बनाकर टारगेट किया गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरी नज़र से तो नहीं गुजरा कि उस वक्त कोई इस तरह की आवाज़ आई हो। बहरहाल हमारे सीनियर्स हैं, हम तो फिर भी यही समझते हैं कि कहीं पे भी आज़ादी इज़हार राय के ऊपर अगर कोई पाबंदी है तो वो नहीं होनी चाहिए और इसके ऊपर जो है यकीनी तौर पर आवाज़ हम सब उठाएंगे। अच्छा जी, अब इसके अलावा जो एक ख़बर है वो ये कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक अहम सेमिनार था या तकरीब थी, उसमें एक ख़ास तौर पर पीटीआई की पार्टिसिपेशन नज़र आई। सलमान अकरम राजा साहब यहाँ पहुँचे और हामिद मीर साहब ने यहाँ पर एक बड़ा ज़बरदस्त सवालों के जवाब भी देते हुए सेशन से खिताब भी किया। माइकल कुगलमैन भी यहाँ पर मौजूद थे, आपको पता है इंटरनेशनल सहाफ़ी हैं, और कई और अहम शख्सियात भी मौजूद थी। तो यहाँ पर सलमान अकरम राजा साहब ने बड़ा ज़बरदस्त और दबंग अंदाज में अगेन पूरा जो मुकदमा है पाकिस्तान का, पीटीआई का, इमरान खान का, वो लड़ा, बताया कि किस अंदाज से पाकिस्तान में इस वक्त आइन और कानून मुअत्तल हैं, जमहूरियत की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, किस तरीके से आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदियाँ हैं। हामिद मीर साहब ने बताया कि अरशद शरीफ के जो कमीशन था उनकी शहादत के इन्वेस्टिगेशन के लिए, उसके लिए 1 साल हो चुका है उन्हें, वो कोशिश कर रहे हैं, वो नहीं बनवा सके, फैसला भी महफूज हुआ है लेकिन सुनाया नहीं जा सका। उन्होंने कहा कि मुझसे ये डिमांड की जाती है कि जी आप बैलेंस्ड बात करें। ये बैलेंस्ड बात मैं कैसे करूं? अच्छा, ये बड़ी दिलचस्प उन्होंने बात की और इस पर मैं ज़रूर कुछ ऐड करना चाहती हूँ कि ये बड़ा हमारे यहाँ ना एक वो बना हुआ है पॉपुलर जुमला कि जी ये गैर जानिबदार सहाफ़ी होना चाहिए, एक बैलेंस्ड बात करनी चाहिए। मतलब है, इसका मकसद क्या है ये बात करने का? क्या आप ये कहते हैं कि बैलेंस्ड बात का मतलब ये है कि अगर 2 बुराइयाँ आपने नवाज शरीफ की कर दी हैं तो 2 इमरान खान के साथ लाजमी करें, चाहे उसमें ना भी वो बुराइयाँ हो फिर भी करें, या अगर इमरान खान की 2 बुराइयाँ की हैं तो 2 बुराइयाँ मरीम नवाज़ की लाजमी करें, चाहे वो उसमें बुराइयाँ ना भी हों, फिर बात बैलेंस होगी। मतलब हम कोई यहाँ पर सब्जी तोल रहे हैं कि हमने दोनों पलड़े जो हैं वो बराबर कर रहे हैं। भाई अगर आप अपनी राय दे रहे हैं तो आपकी राय जो है वो आपके हिसाब से, जो भी आपकी कैलकुलेशन असेसमेंट है उसकी बुनियाद के ऊपर, बाज़-औक़ात हो सकता है कि वो किसी एक की फेवर में हो, बाज़-औक़ात हो सकता है किसी दूसरे की फेवर में हो, लेकिन ये तो डिमांड ही बड़ी अजीबोगरीब है कि जी बैलेंस्ड बात की जाए। तो ज़बरदस्ती बैलेंस करना है ताकि जी आपको ये ना कोई कह सके कि जी आप किसके। भाई मैं तो अलग ऐलान कह सकती हूँ कि मैं एक जानिबदार सहाफ़ी हूँ। किस तरह? क्योंकि मेरी जानिबदारी है किसके साथ? मेरी जानिबदारी है सच के साथ। मैं आपको हमेशा सच के हक़ में जानिबदार नज़र आऊँगी, मैं हमेशा आपको मज़लूम के हक़ में जानिबदार नज़र आऊँगी। मैं नहीं कहूँगी कि मैं गैर जानिबदार बन जाऊँ, मैं न्यूट्रल सहाफ़ी बन जाऊँ, मैं गलत को गलत ना कहूँ इसलिए कि जी पहले भी गलत हुआ था लिहाजा अब गलत कहने की क्या ज़रूरत है। मैं इसलिए न्यूट्रल बनने की नाकाम कोशिश करूँ कि जनाब मेरी नौकरी बची रहेगी क्योंकि मैं 4 गालियाँ इमरान खान को दूंगी, 4 गालियाँ फिर इस हुकूमत को भी दे दूंगी, तो मेरी बचत रहेगी, मेरी नौकरी भी चलती रहेगी। तो मैं ये मुनाफिकत नहीं कर सकती। अगर आप इसको जानिबदारी कहते हैं कि मैं सच को सच ना कहूँ, पूरा सच ना बोलूँ, या दूसरा सच भी कोई साथ मिला के उसको जिसको कहते हैं ना ग्रे बना दूँ, तो इस तरह करके पेश करूँ ताकि मुझे कोई जानिबदारी का अवार्ड मिल जाए, गैर जानिबदारी का अवार्ड मिल जाए, न्यूट्रल सहाफ़ी का कोई तमगा मिल जाए, तो मुझे ऐसा तमगा नहीं चाहिए। मैं तो वही बात कहूँगी जो मुझे सच लगती है, वो किसी के भी हक़ में है। अगर आज वो इमरान खान के हक़ में है तो ठीक है, कल इमरान खान के ख़िलाफ़ भी होगी तो तब भी कहेंगे। लेकिन अगर कोई ये सोचता है कि जी हम गैर जानिबदारी इस तरह साबित करें कि जी बैलेंस्ड बात करें, तो ये मेरी समझ में ये डिमांड नहीं आती। बहरहाल ये एक अच्छी एफर्ट थी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, इंटरनेशनली अब जो है वो ज़ाहिर इंगेज किया जा रहा है, लोगों को बताया जा रहा है कि इस वक्त क्या सिचुएशन है। तो इस हवाले से अहम बैठक थी ये। सलमान अकरम राजा साहब ने इसमें 8 फरवरी इलेक्शन की बात की है, इमरान खान साहब की मुकदमात की बात की है, जो उनके साथ जेल में सलूक हो रहा है उसके हवाले से बात की है। तो ओवरऑल उन्होंने जो एक पिछला 2.5-3 साल से पूरा चल रहा है अजीबो गरीब तमाशा, उसके बारे में उन्होंने सारा बताया।
اگلی منگل والے دن چونکہ آپ کو پتہ ہے ملاقات ہوتی ہے، اگلی ملاقات کے لیے پھر سے 6 نام جو ہیں وہ بھیج دیے گئے ہیں لسٹ. ملاقات تو ہوتی نہیں ہے، بہرحال ایک فارمل طریقے سے لسٹ ہمیشہ بھجوا دی جاتی ہے. اس دفعہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا نام اس میں شامل نہیں ہے. ایک تو ظاہر ہے وہ بیرون ملک ہیں اور دوسرا ویسے بھی ان کو ملنے نہیں دیا جاتا، تو ایک سلمان کو ہٹا کر 2 سلمان جو ہے وہ ایڈ کر دیے گئے ہیں. اس دفعہ جی سلمان صفدر صاحب شامل ہیں، ابو ذر سلمان نیازی صاحب شامل ہیں، گوہر خان صاحب، بیرسٹر گوہر اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب، نیاز اللہ نیازی صاحب اور ظہیر عباس صاحب. یہ 6 وکلا ہیں جن کی لسٹ بھیجی گئی ہے. امکان وہی ہے کہ ان لوگوں سے ملاقات تو عام طور پر نہیں ہوتی ہے، شاید کسی ایک آدھ سے ملاقات کروا دی جائے جو ان کو لگے کہ یہ ذرا بے ضرر سا ہے، اس طرح آ کے بات نہیں کرے گا، تو میں بھی ان میں سے کسی ایک کی کروا بھی دیں، یا سیاسی گفتگو نہیں کرے گا تو شاید اس وجہ سے ان کی کروا دی جائے. ادروائز جو باقی اگر آپ یہ سمجھیں کہ کسی پہ بھی ان کو یہ ہوتا ہے گمان کہ یہ تو سیاسی بات بھی کرے گا کہ عمران خان کی گفتگو ہو بہو بتائے گا، تو وہ ملاقات نہیں ہو پاتی، وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. آخر میں جی آپ کو تھوڑا بتا دیتے ہیں کہ جی لاہور میں اس وقت کیا سچویشن ہے. 23 روز ہو گئے ہیں جو ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف ہیں ان کی طرف سے ہڑتال کی جا رہی ہے، احتجاج کیا جا رہا ہے. کیمپس بھی انہوں نے لگائے، سڑکیں بھی انہوں نے بلاک کی تھوڑی دنوں کے لیے، وہاں پہ احتجاج بھی کیا سڑکوں پر. پھر اس سے ایک سٹیپ آگے بڑھ کر انہوں نے OPDs بھی بند کر دیں اور پریشر بڑھایا کہ پنجاب حکومت ان کی ڈیمانڈ سنے. ان کی ڈیمانڈ زیادہ تر نجکاری کے حوالے سے ہے، کچھ ان کے اپنے جو ہیں الاؤنسز وغیرہ شاید اس کے حوالے سے بھی بات ہے. تو یہ کل ملا کے جو احتجاج ہو رہا ہے پیرامیڈیکل سٹاف کا بھی اور ڈاکٹرز کا بھی، اس کے اوپر جو ہے وہ کافی 23 روز سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے پیشنٹس کو بھی. لیکن اس کے اوپر جو سبدی ماں کی حکومت ہے وہ بالکل خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، اور اس سبدی ماں کو پتہ نہیں چل رہا ہے کہ جو لوگ ہیں وہ خوار ہو رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ ڈاکٹرز سے بات کر لیں، کوئی انگیج کر لیں. اگر آپ کو لگتا بھی ہے کہ ان کا موقف ٹھیک نہیں بھی ہے تو تب بھی کسی سے آپ بات چیت کرتے ہیں تو مسئلے کا کوئی حل نکلتا ہے. لیکن یہاں پر وہی ایک رونت ہے، وہی ایک عجیب قسم کا تکبر ہے کہ جی ہم نے بس فیصلہ کر لیا وہی ہو کر رہے گا، کسی کی بات نہیں سننی. اسی وجہ سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ان کو انگیج تک نہیں کیا گیا. الٹیمیٹلی اب ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا ہے. انہوں نے آج ایک مارچ کی کال دی تھی وزیر اعلیٰ ہاؤس کی طرف، جس کے لیے انتظامات پکے تھے، ساری سیکورٹی وغیرہ بلائی ہوئی تھی انہوں نے، لیکن یہ کافی تعداد میں تھے مظاہرین. پہلے یہ سڑک پر مارچ کرتے رہے، پھر انہوں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی تو ان کو راستے میں رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن انہوں نے رکاوٹیں ہٹائیں. اس کے بعد یہ تھوڑا سا آگے بڑھے تو ان کے اوپر پھر پولیس کی طرف سے لاٹھی چارج کیا گیا. اب وہاں پر جو صورتحال ہے وہ کافی گرم ہے میدان، کیونکہ ظاہر ہے پولیس کو بھی مزاحمت کا سامنا ہے. مظاہرین جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے پہنچ سکیں، اپنا احتجاج ریکارڈ کرا سکیں. پولیس جو ہے وہ انہیں وہیں پہ روکنے کی کوشش کر رہی ہے. تو یہ سب ایک سلسلہ جو وہ چل رہا ہے. لیکن اس سارے چکر میں ظاہر ہے جو کہ لوگ اس روڈ کو یوز کرتے ہیں وہ بھی خوار ہو رہے ہیں، اور جو پیشنٹس ہیں وہ تو بڑی تعداد میں بڑے دنوں سے خوار ہو رہے ہیں. تو یہ ایک جو ہے ماحول اس وقت پنجاب میں نظر آ رہا ہے، جس میں بظاہر تو یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جیسے پنجاب گورنمنٹ تو بڑی زبردست اور آئیڈیل طریقے سے چلائی جا رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہاں پر ہر طبقہ رو رہا ہے. چاہے وہ آپ کا میڈیکل سٹاف ہے، پیرامیڈیکل سٹاف ہے، چاہے وہ کسان ہیں آپ کے، چاہے وہ عام ریڑی بان ہے، دکاندار ہے، ہر کوئی جو ہے وہ کن الفاظ میں اس حکومت کو یاد کر رہا ہے. وہ آپ خود بھی کبھی جا کے سروے کر لیں میرے ساتھ چل کر تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. کیونکہ جو پاکستانی میڈیا اس وقت وہ تو ٹوٹلی آپ کو سب اچھا ہے کہ رپورٹ دے رہا ہے، کیونکہ انہیں یہی ہدایات ہیں، لیکن حقیقت جو ہے وہ اس کے برعکس نظر آتی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.